और मुसलमानों के हुकूक़ हैं, फिर हमसायों के हुकूक़ हैं, अज़ीज़ व अक़ारिब के हुकूक़ हैं। सूरह निसा की जो आयत आपके सामने तिलावत की गई उसके आखिरी हिस्से में अल्लाह ताला फरमाते हैं वत्तक़ुल्लाह अल्लज़ी तसाअलून बिही वल अरहाम, और डरो अपने उस रब से जिसका वास्ता देकर तुम एक दूसरे से अपना हक़ मांगते हो, और रिश्तेदारी से डरो, रिश्तेदारी से डरो। व इन अल्लाह काना अलैकुम रक़ीबा, बेशक अल्लाह ताला तुम्हारे ऊपर निगहबान है। देखिए आप, रिश्तेदारी के यानी रिश्तेदार के रिश्ते से डरो, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि रिश्ते क़राबत से डरो, अपने रिश्तेदारों के साथ ताल्लुक़ात के बारे में अपने एहसास को तेज़ करो, इनके हुकूक़ की पामाली से बचो और इनके साथ जुल्म करने से बचो, इनके हुकूक़ को खराश ना लगाओ, इनको अजियत ना पहुँचाओ, रिश्तेदारों के जज्बात को मजरूह ना करो, इनके हुकूक़ तल्फ़ ना करो, रिश्ते के मामले में एहसास को तेज़ रखो, रिश्ते को मोहब्बत और एहतराम दो और मोहब्बतों के साए में रहो। अरहाम से रहमी रिश्तों के जो हुकूक़ आयत किए गए हैं और उनको साथ जोड़े रखने का कुरान ने जो हुक्म दिया हुआ है, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ने जिन रिश्तों को जोड़ने का हुक्म दिया है, जो उसको तोड़ते हैं वो ज़मीन में फ़साद बर्पा करने का सबब बनते हैं और मुफ़सिदीन में शुमार होते हैं। ऐसे ही हम देखते हैं कि हुकूक़ व फ़राइज़ की अदायगी के साथ साथ अगला इज़्ज़त व तकरीम है। इज़्ज़त व तकरीम में जिस तरह बात आई कि बुज़ुर्गों को, नीचे हदीस है जिसका तर्जुमा है कि अब्दुल्लाह बिन अमर से मरवी है कि जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो हमारे बड़ों की इज़्ज़त नहीं करता और छोटों पर शफ़क़त नहीं करता और जो हमारे आलिमों का हक़ नहीं जानता, वो हम में से नहीं है। छोटों पर शफ़क़त, बड़ों की इज़्ज़त। आज मेरे ख़्याल में ये एक बड़ा आम सा मसला है हमारे ख़ानदानों के अंदर कि बड़ों को बोझ समझा जाने लगा है, बड़ों की बातों को गवारा नहीं किया जाता, बड़ों की नसीहतों, नानी नाना दादा दादी वालिदैन भी बूढ़े हो जाए तो उनकी नसीहतों को नज़रअंदाज किया जाता है। बुज़ुर्ग हमारे माशरे की असास हैं, चूँकि वो अपनी ज़िंदगी इस दुनिया के अंदर गुजारने का एक तजुर्बा रखते हैं, लिहाजा हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हम इन तजुर्बाकार बुज़ुर्गों से कुछ सीखें और जिनसे सीखने का अमल किया जाता है उनको इज़्ज़त और एहतराम ज़रूर दिया जाता है। ऐसे ही हुकूक़ व फ़राइज़ की अदायगी में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बहुत मशहूर हदीस है जिसका अक्सर हम हवाला देते हैं, उसके एंड का आखिरी हिस्सा मैं आपको सुनाती हूँ। कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसऊलुन अन रइयतिही। लंबी हदीस है, इसका आखिरी यही है कि तुम में से हर एक राई है और हर एक से उसके रियाया के बारे में पूछा जाएगा। यानी मर्द जो है वो अपने घर का निगहबान है और उससे तमाम घर वालों के बारे में पूछा जाएगा। औरत अपने शौहर के माल और बच्चों का निगहबान है और उससे उसके बारे में पूछा जाएगा। मुलाजिम ग़ुलाम अपने आका के माल का ज़िम्मेदार है और उससे उसके बारे में पूछा जाएगा। और ऐसे ही अमीर अपने अवाम का निगहबान है और उससे उनके बारे में पूछा जाएगा। तो लिहाजा हुकूक़ व फ़राइज़ की अदायगी में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस कौल को ज़रूर मद्देनज़र रखा जाए कि हमारी इस मामले में जवाबदेही होनी है, लिहाजा हम इसको नज़रअंदाज नहीं कर सकते। ऐसे ही अफ़ो दरगुज़र, यानी ज़ाहिर एक ख़ानदान के अंदर जब लोग रहते हैं और जब जॉइंट फैमिलीज़ हमारी होती है और 3-4 ख़ानदान हम एक साथ रहते हैं तो उसके अंदर मिजाजों के तफ़ावत और रवैयों के फ़र्क की वजह से बसा औक़ात ऐसे हालात पेश आते हैं जो हमें नागवार गुज़रते हैं। इन हालात में अफ़ो दरगुज़र से काम लेना, दूसरों को माफ़ करना, वल काज़िमीन अल ग़ैज़ वल आफ़ीना अनिन नास वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन। इसी तरह हम आगे अगर लेंगे तो भलाई का फ़रोग़। भलाई का फ़रोग़ का मतलब ये है कि नेकी के कामों को परवान चढ़ाया जाए, नेकी की नसीहत की जाए और बुराई से मना किया जाए। ये एक खैर ख्वाही का तकाज़ा है। यानी हम पढ़ते हैं ना, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मोमिन वो है जो अपने लिए वो पसंद करे जो अपने मुसलमान भाई के लिए वही पसंद करे जो वो अपने लिए पसंद करता है। तो इसका भी यही मतलब है कि जो जन्नत हम अपने लिए पसंद करते हैं वो हम अपने मुसलमान बहन भाई के लिए भी पसंद करें, एक ख़ानदान में रहने वालों के लिए भी पसंद करें और अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर करके इस हक़ को अदा करने की कोशिश करें। एक दूसरे का साथ देते रहे, ताआवुनु अलल बिर्रि व तक़वा, माशरे के अंदर ख़ानदान के अंदर रहते हुए एक दूसरे के साथ नेकी के कामों में ताउन करना चाहिए। वला ताआवुनु अलल इस्मि वल उद्वान, और जो नेकी के काम नहीं हैं
ज़्यादती के काम हैं और गुनाह के काम हैं, उसमें एक दूसरे का साथ मत दो। फरमाया अल्लाह ताला ने कुरान में, कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तअमुरूना बिल मारूफि व तनहौना अनिल मुनकर वलतकुम मिनकुम उम्मतुन यदऊना इलल खैर। तुम्हारे अंदर ज़रूर कुछ लोग ऐसे होने चाहिए जो खैर की तरफ यानी नेकी की तरफ बुलाने वाले हों। जैसे ही भलाई का फ़रोग़ है, नेकी की तरफ बुलाना है, बुराई से रोकना है, ऐसे ही मुनकरात से इज्तिनाब भी इसके अंदर शामिल है। यानी कुरान में अगर हम सिर्फ़ एक सूरतुल हुजरात को भी ले लें तो कई इसके अंदर हमें हिदायत दी गई हैं कि जैसे बहुत ज़्यादा गुमान करने से परहेज़ करना, एक दूसरे की ग़ीबत ना करना, एक दूसरे का मजाक ना उड़ाना, एक दूसरे पर बुरे नाम ना रखना, एक दूसरे को ताना ना देना। इसलिए इन चीज़ों से मना किया गया है कि अगर एक ख़ानदान के अंदर रहने वाले इस किस्म की हरकतें करेंगे तो उनके दिल आपस में जुड़ने के बजाय कट फट जाएंगे, उनके अंदर फासले बढ़ेंगे, उनके अंदर ताल्लुकात ख़राब होंगे और वो एक मज़बूत ख़ानदान का पेशखेमा साबित नहीं हो सकेगा। इसी तरह हुस्न सलूक का हुक्म दिया गया है। मुनकरात से इज्तिनाब के बाद हुस्न सलूक में यही बात है कि एहसान का मामला हो, यानी ये ना देखा जाए एक ख़ानदान में रहते हुए कि अगर मेरे साथ कोई भलाई करेगा तो बदले में मैं भी करूँगी, लेकिन अगर कोई बुराई करेगा तो मैं ईंट का जवाब पत्थर से देने की सलाहियत रखती हूँ। इस रवैये को बदलने की और इसकी इस्लाह करने की ज़रूरत है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे रब ने मुझे 9 बातों का हुक्म दिया। आप सल्लम की हदीस हमारे लिए एक बेहतरीन लाहे अमल है कि जो मुझसे कटे मैं उससे जुड़ूँ, जो मुझे महरूम करे मैं उसको दूँ, जो मुझे ना दे मैं उसके लिए देने वाला बन जाऊँ। ऐसे ही कुरान में अल्लाह ताला फरमाते हैं, शोहरों को हुक्म है वाशिरुहुन्ना बिल मारूफ़िन, और अपनी बीवियों के साथ अच्छा सलूक करो। ये आयत उस ज़माने में नाजिल हुई जब औरत को ज़िंदा दरगूर किया जाता था, जब औरत को दुनिया के अंदर ज़िंदा रहने का कोई हक़ नहीं था। और प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आकर न सिर्फ ये कि औरत का हक़ मनवाया बल्कि उसको ज़िंदा रहने का हक़ दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेटी की पैदाइश पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रहमत के फ़रिश्तों की बशारत सुनाई। बेटी की बेहतरीन परवरिश करने पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत की बशारत फरमाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद अपनी बेटी के एहतराम में खड़े हो जाया करते थे। औरत या सन्फ़ नाज़क वो हस्ती है जिसने पैगम्बरों को जन्म दिया और जिसने वलियों की तरबियत की, लिहाजा औरत कोई कमतर चीज़ नहीं है, इसलिए उसको इसके साथ बेहतरीन सलूक करने का हुक्म दिया गया और कहा गया कि अगर तुम्हें किसी वजह से वो नापसंद है तो भी उसके इज़्ज़त और एहतराम में किसी किस्म की कमी ना करो, तो भी उसके साथ अच्छा रवैया रखो। जिस तरह मर्दों से कहा गया कि जिस तरह तुम्हारे हुकूक हैं औरतों के ऊपर, ऐसे ही औरतों के तुम्हारे ऊपर भी हुकूक है, लिहाजा उनको अदा करो। हुस्न सलूक का हुक्म दिया गया। हुस्न सलूक वक़ूलु लिन्नासि हुस्नन, और इंसानों से अच्छे तरीके से बात करो, भले तरीके से बात करो। वक़ूलु क़ौलन सदीदा, और नरम बात करो, दिलों में उतरने वाले अंदाज से बात करो। इस खैरख्वाही के साथ बात करो कि तुम्हारी बात दूसरे के दिल में उतर जाए। बदज़बानी से रोका गया। ऐसे ही फलाह बहबूद की तरफ, एक ख़ानदान को मजबूत बनाने में एक दूसरे के लिए फलाह बहबूद करने के काम दिलों को जोड़ने और एक दूसरे के करीब करने और महरूमियों के ख़ात्मे का ज़रिया बनते हैं। फलाह बहबूद इधर है, इन्नमल मुअमिनूना इख्वतुन, तमाम मुसलमान आपस में भाई भाई हैं, लिहाजा अगर कोई झगड़ा हो, कोई नाचाकी हो, कोई हालात ख़राब हो जाए, ताल्लुकात बिगड़ जाए तो उनके दरमियान सुलह करा लिया करो। ये ताल्लुकात की ख़राबी 2 रिश्तेदारों, 2 घरानों, 2 ख़ानदानों, 2 हमसायों, 2 कबीलों और 2 ग्रुप्स, किसी भी 2 अफराद के दरमियान, 2 दोस्तों, किसी के दरमियान भी हो सकती है। लिहाजा तीसरे का फ़र्ज़ बताया गया है कि वो उन ताल्लुकात को संवारने और बेहतरीन तौर पर आमादा करने के लिए उनको तैयार करे। इसीलिए भलाई का बड़ा पैमाना आखिर में दे दिया गया। और भलाई का बड़ा पैमाना क्या है? फरमाया अय्युहल्लज़ीना आमनू अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्रि मिनकुम, हे ईमान वालो, अल्लाह और उसके रसूल की अताअत करो और जो तुम्हारे बड़े बनाए गए हैं, उमरा हैं, उनकी भी अताअत करो। इन हालात में और इन सिफ़ात के साथ और इस खदुखाल के साथ इस्लामी मुआशरा तश्कील पाया और एक मज़बूत और मुनज़्ज़म ख़ानदान वजूद में आया।
ایک ایسا خاندان وجود میں آیا، ہم دیکھتے ہیں کہ اسلامی ریاست میں اور ہماری اسلامی تاریخ میں مستحکم خاندان نے معاشرے کو ترقی یافتہ بنانے اور معاشرے کو مضبوط اور پائیدار بنانے میں ایک درخشاں باب کی حیثیت کے طور پر کام کیا ہے۔ امریکی ریاست اوٹاہ کے فیملی پالیسی سینٹر میں خطاب کرتے ہوئے پروفیسر ولیم جیرالڈ نے کہا کیا کہا کہ مادی وسائل اور سائنس اور ٹیکنالوجی کے اعتبار سے ہم ترقی یافتہ قوم ہیں۔ ٹھیک ہے، وہ ایک انگریز تھا، اس نے اپنے ترقی یافتہ ہونے کا اظہار اس طرح کیا کہ ہم چونکہ مادی وسائل زیادہ رکھتے ہیں اور سائنس اور ٹیکنالوجی کا علم ہمارے پاس ہے، لہٰذا ہم زیادہ ترقی یافتہ ہیں اور آپ مسلمان تیسری دنیا کے لوگ ہیں، مگر خاندانی نظام، سماج اور اخلاقی اقدار کے اعتبار سے مسلمان ترقی یافتہ ہیں اور ہم پسماندہ ہیں۔ یعنی جو خاندانی نظام اس نے اسلامی تاریخ کے اندر دیکھا، اس کی مضبوطی، اس کی پائیداری اور اس کا کردار ایک اچھے معاشرے کی تشکیل میں، تو وہ یہ کہنے پر، یعنی دشمن بھی یہ کہنے پر تیار ہوا، آمادہ ہوا کہ اس نے مسلمان خاندان کی تعریف کی اور کہا کہ آپ لوگ اس لحاظ سے ہم سے زیادہ بہتر اور بہترین ہیں۔ لہٰذا معلوم ہوا کہ جس قدر خاندان کی اکائی مضبوط اور مستحکم ہوگی، اسی قدر معاشرہ اور ریاست بھی مضبوط اور مستحکم ہوں گے۔ لہٰذا مضبوط خاندان صرف ایک معاشرے ہی کی نہیں بلکہ پوری انسانیت کی بھی ضرورت ہے۔ پوری امت کو اپنی راہ پر لگانے کے لیے، اپنی ذمہ داریوں کو ادا کرنے کے لیے بھی ایک مضبوط خاندان اور ایک مستحکم خاندان کا ہونا انتہائی ضروری ہے۔ ہم آج یہاں پر موجود، چونکہ آپ کے سامنے میں نے اس پوری بات رکھ دی کہ مسلمان خاندان کو تشکیل دینے میں کون کون سے عوامل مددگار ہو سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ بھی قرآن کے اندر کئی احکامات ہیں ہمارے پاس جو خاندان کی سرحدوں کو مضبوط کرتے ہیں، اس کی اساس کو مضبوط بناتے ہیں اور اس کو تشکیل دینے میں ایک مؤثر کردار ادا کرتے ہیں۔ مجھ سے کہا گیا کہ میں باقی بات پشتو میں کروں۔ کتنی بہنیں آپ میں سے اردو نہیں سمجھتی، ذرا ہاتھ اٹھائے۔ اردو نہ سمجھنے والے، جن کو اردو بالکل سمجھ نہیں آتی اور جن کو پشتو بھی سمجھ آ جائے گی۔ پشتو کتنے لوگوں کو سمجھ آ رہی ہے؟ اچھا چلو میں تھوڑی بات پشتو میں کر دیتی ہوں۔ زما خویندو ستاسو وخت ما د یو بهترین خاندان او د یو مضبوط خاندان څخه د خال دي او اسلام کم تعلیمات موږ راکړي هغه ما ستاسو مخې ته کېښودل. په اسلام کې چې خاندان ته کم تقدس ورکړی شوی دی، کمه پاکي ورکړی شوې ده، یورپ د خپل اخلاقي بګاړ په وجه باندې د هغې خانداني نظام نه محرومه شوی دی. کمه پاکي او کم ښکلیوالی چې خدای پاک خاندان ته په اسلام کې ورکړی دی، نو د اسلام دشمنان د خپل اخلاقي بګاړ په وجه باندې د هغې خانداني نظام نه محرومه دي. خو افسوس خبره دا ده چې اوس د مسلمانانو په معاشره کې هم د مغربي تهذیب د اثراتو د لاسه زمونږ هغه روایات، زمونږ هغه بهترین اقدار په کومه چې به موږ فخر کو او کوم چې زمونږ ډېره لویه سرمایه وه، زمونږ خاندانونه هم اوس د هغې اقدارو نه او د هغې قابل فخر سرمایې نه محرومه کېږي. د دې وجه څه ده؟ ستاسو په خیال د دې وجه څه ده؟ زمونږ په خاندانو کې اوس هغه استحکام ولې نشته؟ زمونږ خاندانونه اوس هغه شانتې د اسلامي معاشرې د تشکیل ذریعه ولې نه جوړېږي؟ زمونږ په خاندانونو کې شکست و ریخت ولې راغی؟ چارې موږ په دې باندې سوچ کړی دی چې مور د بچي نه بېزاره ده او بچی د مور نه بېزاره دی، اولاد د مور پلار نصیحت اورېدو ته تیار نه دی. ټوله ورځ هغه په خپلو مصروفیاتو کې مصروف دی، والدین ته پته نه لګي چې دی ټوله ورځ څه کوي، او که دې تپوس کوي نو هغه لا بګړاوېږي او د کور نه تښتي. دغه شانتې په کمپیوټر باندې زموږ بچي ناست دي او څه ګوري موږ ته هېڅ پته نشته. هغه یوه پوره دنیا ده کومه چې د بچو مخې ته کلاو ده، خو موږ ته د هغې اندازه نشته چې زموږ بچي څه کوي. او دغه شانتې نور هم په حلال او په حرام کې، په سود او په زیان کې زموږ اولاد دپاره کم ماحول جوړېږي، په څه باندې هغه مجبوره کولی کېږي. څه خو به هغوی په خوښه کوي او څه داسې دي په ماحول کې چې هغوی مجبوراً د هغې کولو دپاره تیار شوي دي. د دې وجوهات دوه دي. دې ځای کې چې ما کوم د هغې وجوهات زما په ذهن کې ما کېښودي دي، نو هغه دوه وجوهات دي. یو د فرض
د خپلو فرایضو نه ادا کول. مور پلار مشران خپل فرایض نه ادا کوي، د خپلو دینی اقدارو نه او د خپلو روایتي بهترینو اقدارو نه موږ لرې شوي یو او غلط رسوم او رواج چې کوم دي هغه په موږ کې راغلي دي. یو وجه دا ده د دین شعور نشته، د دین پوهه نشته، د فرایضو ادایګي نشته او خپل هغه بهترین د پښتنو اقدار یا چې کوم نور اقدار زموږ خانداني وو د هغې نه موږ محرومه شوي یو، هغه موږ پرېښودي دي او موږ خپل بچې ته څه ویلی نشو چې هغه د هغې اقدارو طرف ته واپس راشي، ځکه چې هغه ځان دپاره د جاهلي رسم ګڼي او جاهلي طور طریقې ګڼي، حالانکې د هغه اقدارو کوم چې په دنیا کې مسلمانانو ته ډېره ترقي ورکړې وه او هغه زموږ د ترقۍ او ډېره لویه ذریعه وه، خو موږ نن خپل بچي په هغې نشو اماده کولی. او دویمه وجه د هغې د مغرب اسلام دشمني ده، د مغرب اسلام دشمني ده. باید تاسو په دې خوا کلاو کوئ چې اختلافات څنګه پیدا شو، خاندانونه ولې د یو بل نه کټ کټ شو، ولې هغه مینه او محبت زموږ په منځ کې پاتې نه شو، ولې د نیا نیکه دپاره د والدین دپاره هغه احترام او عزت نشته، ولې زموږ په وړونو کې د یو بل دپاره عقیدت نشته او ایثار او قرباني جذبې نشته. د هغې وجه څه ده؟ دا عوامل دي کوم چې په دې ځای کې لیکلي شوي دي. اختلافات څنګه پیدا شو، ولې موږ د یو بل نه لرې شو، ولې زموږ فاصلې سیوا شوې او ولې موږ په خپل اصل خانداني تحفظ کې موجود نه یو. د هغې مختلف وجوهات دلته لیکلي شوي دي. دا هغه وجوهات دي کوم چې د خاندان د عدم استحکام وجه جوړ شوي دي، د کوم په وجه چې خاندان د عدم استحکام شکار دی. تجسس او غیبت او چغلي، بغض او حسد، حرص او لالچ، طعنه ورکول، غرور او تکبر او د فرایضو عدم ادایګي. د دې په یو په تفصیل کې خو دې وخت تلو ما سره ټایم نشته، خو دا او د دې په شانتې نور ډېر داسې عوامل دي کوم چې د خاندان د عدم استحکام وجه جوړیږي، کوم سره چې خاندانونه کمزوري کیږي، کوم سره چې خاندانونه په خپل محاذ باندې خپل کار کولو دپاره قابل عمل پاتې نشي. دویمه وجه په دې کې د مغرب اسلام دشمني ده. د مغرب اسلام دشمني طرف ته به زه راځم انشاءالله، خو دا زه په آخر کې تاسو سره دا خبره کوم چې د خاندانونو د ټوټ پوټ شکار کېدل د مغرب اسلام دشمني هم ده او هغه اسلام دشمنۍ کې مغرب څه کوي چې د مسلمانانو خاندانونو کې هم هغه ټوټ پوټ شروع شوی دی د کم شکار چې د هغوی خپل خاندانونه دي. دا اختلافات کوم چې دلته کې موږ وکتل دا څنګه ختمېدی شي؟ ظاهره ده که موږ دا غواړو چې ښځه دې محفوظه شي، سبا په دې ملک کې په ټوله دنیا کې یوم خواتین مناویږي لګیا ده، ټیک شو، یعنی د ښځې د پاره ورځ مناویږي او د دې یوم خواتین مطلب څه دی؟ هغه چې د چا چې څه دی هغه خو دی، خو موږ هم دا ورځ مناوو په دې حیثیت سره او په دې سوچ او فکر سره چې ښځه یعنی زنانه چې کومه ده هغه د سړي په شانتې د الله له طرف نه یو ذمه داره هستي په دې دنیا کې رالېږلې شوې ده. ښځه هم هغسې قابل احترام ده څنګه چې سړی دی، د ښځې هم هغسې حقوق دي څنګه چې د سړي دي. دا بېله خبره ده چې زموږ معاشرې هغه د دې حقوقو نه محرومه کړې ده. نو لهذا موږ ګورو چې دا اختلافات که چېرې ختمېدی شي نو د هغې څه طریقه ده. په دې طریقو کې ښودلی شوي دي چې ناراضګۍ ته ډېر ټایم نه ورکول، یعنې که موږ د یو بل نه خفه شو، څه خفګان په منځ کې راغی نو دا ډېر اوږدول نه دي پکار او زر پهل کول پکار دي، زر د ناراضګۍ ختمولو کوشش کول پکار دي. ګنې نو د نبي صلی الله علیه وسلم د حدیث مطابق د شیطان دا کوشش وي چې هغه د ښځې د خاوند په منځ کې تفریق راولي او ښځه خاوند د یو بل نه لرې کړي او خله او طلاق یې اماده کړي. نو خپله ناراضګي په خاندان کې او د ښځې او د خاوند په منځ کې اوږدېدل نه دي پکار، زر نظر ختمول پکار دي او کم کس چې د دې ناراضګۍ د ختمولو کې پهل کوي یعنی اول ابتدا کوي د هغه دپاره نبي صلی الله علیه وسلم د ډېر لوی اجر ذکر کړی دی. بیا بل یو بل ته سلام کول، یو بل سره لاس ملاول، یو بل سره کېناستل او خپل تعلقات ښه کول، د خپل نفس باندې عزت ساتل او د خپل خاندان تکریم کول، د خپل ځان په خپله محاسبه کول او د خپل ځان په خپله د حالات ټیکولو کوشش کول. ما سره چونکې ټایم اوس ډېر لږ پاتې دی لہذا زه به تاسو ته اوس هغه د مغرب د لاسه چې کوم زموږ خاندان د شکست وریښت شکار شو زه به د هغې ذکر کوم. لکه شان به دا خبره زه اوس په اردو کې وکړم چې خاندان کو درپیش مسائل اور چیلنجز اس وقت کیا ہیں.
ہمیں ایک مضبوط خاندان چاہیے، ہمیں ایک محفوظ عورت چاہیے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ اسٹرانگ فیملیز میک اسٹرانگ سوسائٹیز۔ اگر ہماری سوسائٹی اسٹرانگ ہو سکتی ہے تو وہ اسٹرانگ فیملیز کی وجہ سے ہو سکتی ہے۔ پروفیسر خورشید صاحب لکھتے ہیں، اس بات کو آپ غور سے سنیں کہ مادہ پرستانہ معاشرے میں سب سے زیادہ نقصان خاندان کے ادارے کو پہنچتا ہے، چونکہ یہ مضبوط خاندانی نظام اب صرف اور صرف مسلمانوں کے پاس ہے، اور اس خاندانی نظام کو اپنے استحکام اور بقا کے لیے ایک چموکھی لڑائی لڑنی ہے۔ ایک طرف اس کو اپنی بقا اور سلامتی بھی برقرار رکھنی ہے، اور دوسری طرف اپنے دینی اقدار اور روایات کو بھی تحفظ دینا ہے۔ یعنی اس وقت مسلمان معاشرے کے کاندھوں پر ڈبل ذمہ داری ہے۔ ایک طرف اس نے اپنی بقا اور سلامتی کی جنگ لڑنی ہے، اور دوسری طرف اس نے اپنے دینی اقدار اور روایات کو بھی برقرار رکھنا ہے۔ لہٰذا اسی وجہ سے چونکہ خاندانی نظام اس وقت صرف مسلمانوں کے پاس ہے، اسی وجہ سے سیکولر، استعماری اور اسلام دشمن قوتوں کا سب سے بڑا ہدف مسلمانوں کا خاندان ہے۔ آپ کے سامنے مثال رکھتی ہوں، تحریک نسواں سے منسلک فرانسیسی نژاد سائمن ڈی بیور نے لکھا ہے، کیا لکھا ہے کہ جب تک خاندان کے تصور کو ختم نہیں کیا جاتا، اور جب تک ماں کے ادارے کو ختم نہیں کیا جاتا، اور جب تک ماں کے مادری جذبے کو ختم نہیں کیا جاتا، عورت ہمیشہ مدعی اور ماتحت رہے گی۔ یعنی اس کی مادرانہ صلاحیتوں کو جب تک ختم نہیں کیا جاتا اور جب تک اس کی فراموشی پر آمادہ نہیں کیا جا سکتا، اس وقت تک مغرب کے ہتھ کنڈے کامیاب نہیں ہو سکتے۔ مشہور اشتراکی مصنف اینگلز لکھتا ہے کہ شادی کے بندھن میں بندھا دو افراد کا جوڑا ایک ایسا مالیکیول ہے جس کے بکھرنے سے خاندان بذات خود بکھر جاتا ہے۔ یعنی ان دو افراد میاں بیوی کو آپ بکھرنے دیں، ان کو الگ کر دیں تو پورا خاندان جو وہ بکھر جاتا ہے۔ وہ مزید لکھتا ہے کہ یہ واضح رہے، عورتوں کی آزادی کے لیے ضروری ہے کہ عورتوں کو دوبارہ عوامی سرگرمیوں میں شامل کر دیا جائے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ الگ تھلگ خاندان کا وجود بطور معاشرتی یونٹ کے ختم کر دیا جائے، اور اس مقصد کے لیے ایک عالمی ایجنڈا تشکیل دیا گیا ہے۔ موجودہ دور میں اقوام متحدہ نے عورت کی مساوات اور آزادی کے نام پر ایک عالمی ایجنڈا بنایا ہے، اور اس کے مرکزی کردار یعنی عورت کے لیے حقوق کا ایک خوشنما جال بن لیا ہے۔ مرد کی دنیا یعنی خاندان تباہ کرنے کے بعد عورت اور اس کے مسائل کو ایشو بنایا گیا ہے، جو اگرچہ ایشو نہیں ہے لیکن اس کو اچھالا گیا ہے، اور عورت کی ترقی نسواں، آزادی نسواں اور حقوق نسواں کے کھوکھلے نعروں اور پرفریب نعروں کے ذریعے مسلمان بیٹی اور مسلمان بیوی کو اپنا اصل محاذ یعنی استحکام خاندان چھوڑنے پر آمادہ کر کے باہر کی دنیا بسانے کی ذمہ داری دی گئی ہے۔ پروفیسر ولیم جرالڈ لکھتا ہے، جس کی میں نے آپ کو پہلے مثال دی کہ اس نے مسلمانوں کے خاندانی نظام کی تعریف کی، وہ مزید لکھتا ہے کہ عورت کو انسان سازی کے کام سے ہٹا کر خود اس عورت پر بھی بڑا ظلم ہوا، اور ساتھ ہی معاشرے کے ساتھ بھی بڑا ظلم ہوا۔ یعنی کیا ظلم ہوا کہ عورت کو اپنا اصل کردار نہیں ادا کرنے دیا گیا۔ دراصل خاندان کی تباہی کا پہلا عمل یہ ہوتا ہے۔ سید قطب شہید فی ظلال القرآن میں لکھتے ہیں کہ خاندان کی تباہی کا پہلا عمل یہ ہوتا ہے کہ انسان فطری روش کے خلاف طریقہ کار اختیار کرے، اور مرد اور عورت کی صلاحیتوں کا اچھی طرح ادراک نہ کرے، دونوں کی صلاحیتوں میں توازن پیدا نہ کرے، اور ان کی صلاحیت اور قوتوں کو خاندان کی تشکیل اور تعمیر میں استعمال نہ کیا جائے۔ یہ کسی بھی معاشرے کی بہت بڑی ناکامی ہے کہ وہ صلاحیتوں کا ادراک نہ کرے، قوتوں کا ادراک نہ کرے، اور ان کو کسی اور محاذ پہ لگا کر، کسی اور ذمہ داری پہ لگا کر ضائع کرنے کے لیے آمادہ کرے۔ لہٰذا عالمی ایجنڈا جو عورت کے لیے تیار کیا گیا، میری بہنوں اس کو غور سے سنیں، اس کا نام سیڈا ہے۔ خواتین کے حقوق کے لیے کئی کانفرنسز ہوئیں، 1980 سے اس کی ابتدا ہوئی، 80، 85 اور 98 اور آج تک یہ ہو رہی ہیں، اور ایک پلیٹ فارم فار ایکشن بنایا گیا جس کا اس ایجنڈے کا نام سیڈا ہے، ٹھیک ہے، یعنی کاؤنسل فار ایلیمینیشن اور ڈسکریمنیشن اگینسٹ وومن۔ اس ایجنڈے کے 12 مخصوص میدان وضع کیے گئے ہیں، اور ان کا نچوڑ، ان 12 مخصوص میدانوں کا نچوڑ 5 قسم کی سفارشات میں جمع کر کے اقوام متحدہ میں رکھ دیا گیا ہے۔
वो 5 सिफारिशात क्या हैं वो मैं आपके सामने रखूँगी। नंबर 1, औरत के रवायती मादराना किरदार यानी मदरहुड को कम से कम कर दिया जाए, इसलिए कि ये एक फरसुदा रिवायत है। यानी माँ बनना, बच्चों से मोहब्बत करना, बच्चों को हक देना, उनकी तरबियत करना, उनके लिए ही घर के अंदर रहना और बच्चों ही का होकर रहना, वो समझते हैं कि ये एक फरसुदा रिवायत है, लिहाजा उसके मदरहुड को, उसके माँ होने के जज्बे को जितना कम किया जा सकता है इसको कम किया जाए। नंबर 2, हम जिनसियत को ज़्यादा से ज़्यादा रियासतों में कानूनी शक्ल दी जाए, हम जिनसी को आम किया जाए और कानून की शक्ल में आम किया जाए। वालिदैन का किरदार कम करके बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा खुद मुख्तार बनाया जाए। औरतों की पसमानदगी की वजह मजहबी इक़्तिदार और सकाफती और समाजी माहौल है जिससे औरत को छुटकारा दिया जाए। मामूली घरेलू झड़प को काबिल दस्तअंदाज़ी पुलिस बना दिया जाए। ये 5 वो नुकात हैं जो 12 मैदानों के निचोड़ हैं जो कि औरत के लिए तैयार की, और आप देखें इन सब के अंदर औरत ही औरत है, उसी की पामाली है, उसी की शनाख्त की बर्बादी है और उसी के किरदार को कम करने की कोशिश है, असल किरदार को कम करने की कोशिश है। ये सिर्फ एक एजेंडा नहीं है, बल्कि जिन अक़वाम ने, जिन मुल्कों ने इस पर साइन किए हुए हैं, दस्तखत किए हुए हैं, वो मुल्क अब इसके लिए बाकायदा कानून साजी करने के पाबंद हैं। इसके लिए फ़ंड उनको मगरिब से मिलते हैं और हर थोड़े अरसे बाद उनको इसकी रिपोर्ट देनी होती है। ये जो इस वक्त हमारे मुल्क के अंदर कौमी और सूबाई असम्बली के अंदर मुख्तलिफ़ किस्म की कानून साजियाँ औरतों के हवाले से हो रही हैं, जो इस्लाम बेजार किस्म की कानून साजियाँ हैं, इन तमाम कानून साजियों के पीछे यही सीडा का ये 5 नुकात काम करते हैं। लिहाजा मेरी प्यारी बहनों, अपनी बात को ख़त्म करते हुए, अगरचे कुरान निकाह को इज़्ज़त और असमत की हिफाजत, सुकून और इत्मीनान का ज़रिया, तारुफ़ और पहचान का ज़रिया और मवद्दत और रहमत का ज़रिया करार देता है, तो दूसरी तरफ वो ख़ानदान में मौजूद मर्द और औरत को ख़ानदान के आला मकासद की तकमील के लिए ज़िम्मेदार भी ठहराता है। कुरान फरमाता है हर मुसलमान को नेकी की इब्तिदा अपने घर से करना चाहिए। हुक्म हुआ वअमुर अहलक बिस्सलाति वस्तबिर अलैहा, अपने घर वालों को नमाज का हुक्म दो और ख़ुद भी इस पर कायम रहो। वत्तकुल्लाह अल्लज़ी तसाअलून बिही वल अरहाम इन्नल्लाह काना अलैकुम रक़ीबा, अल्लाह तुम्हारे ऊपर निगहबान है, लिहाजा रहम के रिश्तों और रिश्तेदारों के फ़राइज़ अदा करने में कोताही न करो। कु अनफुसकुम व अहलीकुम नारा वक़ूदुहा अन्नास वल हिजारा, बचाओ अपने आप को और अपने ख़ानदान वालों को उस आग से जिसका ईंधन इंसान और पत्थर होंगे। यानी तुम्हारे ख़ानदान का कोई फ़र्द आग का ईंधन ना बनने पाए, तुम्हारा कोई बेटी और बेटा, बहू या दामाद, कोई भी इनमें से ऐसा ना हो जो आग का ईंधन बन सके। लिहाजा उनकी आखिरत की कामयाबी के लिए जो कुछ तुम्हें करना है इसी दुनिया के अंदर करना है। कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसऊलुन अन रइयतिही, तुम में से हर एक राय है और उससे अपनी राय के बारे में पूछगछ होगी। बस ठीक है, 1 मिनट में मज़ीद ले लेंगे। ऐसे ही आईनी पाकिस्तान आर्टिकल 35 अपने अवाम को, अपने इस मुल्क के बासियों को इस बात की ज़मानत देता है कि मुमलिकत शादी, ख़ानदान, माँ और बच्चे का तहफ़्फ़ुज़ करेगी। आइन का आर्टिकल 35, ठीक है, कि रियासत इस बात की पाबंद है कि वो शादी, ख़ानदान, माँ और बच्चे का तहफ़्फ़ुज़ करेगी। इन तमाम छोटी छोटी बातों से मेरी बहनों आप पर यह बात अच्छी तरह खुल गई है कि माशरे का इस्तेहकाम ख़ानदान के इस्तेहकाम का मरहून मेहनत है, और ख़ानदान का इस्तेहकाम रिश्तों के एहतराम और इज्तिमाई ज़िंदगी में मामला तय करने में तवाज़ुन से ही हो सकता है, जो कि अल्लाह की आयत करदा ज़िम्मेदारियों को निभाने से ही मुमकिन है। माशरे में इस्लाह अहवाल के लिए तहरीक बेदार करने की ज़रूरत है। माशरे के अंदर इस किस्म के हालात की इस्लाह के लिए एक तहरीक बर्पा करने की ज़रूरत है, जो अल्हम्दुलिल्लाह जमात इस्लामी पाकिस्तान वक्तन फ़वक्तन और आज के अपने इस 1 महीने के मुहिम के ज़रिए आवाम की आगही और उनको इस्लाम के निज़ाम रहमत से मुतारिफ़ कराने और इस्लाम के निज़ाम रहमत पर मुतमईन रहने के लिए और मुतमईन होने के लिए आमादा करने की कोशिश कर रही है। मगरबी अलगार को कुछ ज़िम्मेदारियाँ हैं जो मुझे और आपको अपने ख़ानदानों के अंदर करनी है। मगरबी अलगार को रोकने के लिए हमें ख़ुद अपने ख़ानदान की हिफाजत के लिए
चंद इक़दामात करने होंगे। नंबर 1, नौजवान नस्ल में दीनी शऊर बेदार करना होगा। अपनी नौजवान नस्ल में दीनी शऊर बेदार करना होगा। माँ दर्स कुरान में चली जाती है, सास दर्स कुरान में चली जाती है, लेकिन बहू और बेटी नहीं जाती। वो अभी स्कूल से आई है, वो अभी कॉलेज से आई है, उसके पास टाइम नहीं है। लिहाजा इन सारी चीज़ों को करने के लिए हमारी ज़रूरत है। हिंदवाना रस्म रवाज को ख़त्म किया जाए। जो हमारे गम खुशी में रस्म रवाज हिंदवाना आ रहे, इनको ख़त्म करने की कोशिश की जाए। मीडिया का एक किरदार बनता है कि वो इस्लाम की तरवीज और इशाअत के साथ साथ उन शुकूक शुबहात का अजाला करे जो इस्लाम के बारे में पाया जाता है। अपनी नस्लों की खुसूसी तरबियत करे। आसान निकाह के लिए राह हमवार करें, निकाह को आसान बनाएं ताकि शादियां हो सके और घर आबाद हो सके। और लोग मुश्किल निकाह की वजह से अपने बच्चों की शादियां करने से बेजार रहते हैं। लिहाजा निकाह को आसान बनाया जाए, शाखर्चियों से इज्तनाब किया जाए और हिंदवाना रस्म से इज्तनाब किया जाए। तलाक़ और खुला की शरह को कम करने के लिए वाज़ और नसीहत से काम लिया जाए। अल्लाह का वादा है, ए लोगों कल की तैयारी करो, कल की तैयारी करो। कल क्या है? ये वो आखिरत है जो मुझे और आप दोनों को फेस करनी है। लिहाजा इस आज के प्रोग्राम की वसातत से आपसे ये रिक्वेस्ट करूँगी कि अपनी नौजवान नस्ल पर तवज्जो दें, उनकी तरबियत के लिए फ़िक्रमंद हो जाएं, अपने ख़ानदानी निज़ाम को ज़्यादा से ज़्यादा मजबूत और मुस्तहकम बनाने की हम कोशिश करें ताकि पाकिस्तान को, पाकिस्तानी माशरे को हम करामत, बासलाहियत और बेहतरीन अफराद मुहैया कर सकें। वाहिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।